हजरत राबिया खान। खातून मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ नाम नहाद यूट्यूबर्स को इंटरव्यू दे रही थी और वो किसी वीडियो में खुदाई का दावा कर रही है, किसी वीडियो में नबूवत का दावा कर रही है। मेरे इस्लाम का मजाक बनाया, एक शोहरत के लिए मेरा इस्लाम ही मिला था। रास्ते में जब मुझे वो मिली, मैंने कहा ये तूने क्या बगैरती पुना किया हुआ है। आप यकीन करें, मैंने सोचा ना, मैंने खुद सोचा मैं खुद कोई फैसला दूँ। पुलिस का किरदार मुख्तलिफ क्राइम केसेस के अंदर बड़ा अहमियत का हामिल होता है और अक्सरियत मनफी होता है। इस केस में क्या सिलसिला था? मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उमर चीमा और आप देख रहे हैं दस्तक टीवी। ख़वातीन हज़रात, अगर आप सोशल मीडिया को यूज़ करते हैं या अगर आप शहर लाहौर के रिहायशी हैं तो आपने शहर लाहौर में दाता दरबार के इर्द गिर्द एक नाम नहाद खातून को देखा होगा, जो कि खातून के नाम पर भी धब्बा है, जो कि इंसान के नाम पर भी धब्बा है। वो खातून मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ नाम नहाद यूट्यूबर्स को इंटरव्यू दे रही थी और वो नाम नहाद यूट्यूबर्स उसके पास अपनी रेटिंग के लिए आते थे और वो किसी वीडियो में खुदाई का दावा कर रही है, किसी वीडियो में नबूवत का दावा कर रही है, किसी वीडियो में फरिश्तों की तौहीन कर रही है, किसी वीडियो में नमाज की तौहीन कर रही है, किसी वीडियो में इस्लाम की इस कदर गलत अंदाज से तौहीन कर रही है कि कोई भी जी शऊर आदमी उसको देखेगा तो वो अल अमान अल हफीज़ का विर्द करने लगेगा। इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है, इन्होंने वो काम करके दिखाया है जो कि मैं बड़े वसूख से कहने लगा हूँ कि बेशुमार और मुख्तलिफ पाकिस्तान की बड़ी मजहबी जमातें नहीं कर सकी। उनके सोशल मीडिया विंग्स उस मकाम तक, उस नहज तक नहीं पहुंच सके, या उनकी सोच शायद मिंबरों मस्जिद और मिंबरों महराब की तबलीग से निकल कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सुन्नत तक नहीं पहुंच सकी कि ताइफ में जिन्होंने पत्थर खाए थे और अपने जूते लहू लुहान कर लिए थे, ये सुन्नत को ताज़ा किया है इस नहीफ से शख्स ने, जो कि बज़ाहिर देखने में बिल्कुल बारीक सा है, जो कि बज़ाहिर देखने में एक आम आदमी है, एक बिल्कुल आम सा शहरी है, एफएससी का, बीए का, मास्टर्स का स्टूडेंट लगता होगा आपको देखने में। इस शख्स ने तमाम इन कानूनी पेचीदगियों को बालाए ताक रखते हुए इस शख्स ने उस खातून को गिरफ्तार करवाया जो कि इंसानियत के लिए भी धब्बा थी, जो कि पाकिस्तानियत के लिए भी धब्बा थी, जो कि इस्लाम के लिए भी धब्बा थी और आपकी और मेरी आने वाली नस्लों के लिए भी एक बहुत बड़ा कलंक थी। उसके ऊपर इन्होंने आज बंद बांधा। इनसे बात करते हैं। अब्दुर्रहमान भाई, सबसे पहले तो आपको सलाम है और आप मुझे ये बताएं कि ये सारा वाकया, ये सारी बात ज़हन में कैसे क्लिक की आपके? क्लिक क्या की सर, मैंने उसकी वीडियोस देखी और बाकायदा तौर पर उसने जो गुस्ताखियाँ की नमाज के बारे में, इस्लाम के बारे में, मेरे रोंगटे खड़े हैं इस टाइम। यकीन करें, मैं अभी भी सोच रहा हूँ कि उस बगैरती, मैं अब क्या कहूँ उसको, उसने क्या मेरे इस्लाम का मजाक बनाया। एक शोहरत के लिए मेरा इस्लाम ही मिला था। आप यकीन करें, मैंने सोचा ना, मैंने खुद सोचा मैं खुद कोई फैसला, लेकिन यकीन करें मैं उस टाइम, मेरी बख्शिश का मुझे सामान मिल गया, चाहे इसके लिए मैं कुर्बान होता हूँ, हो जाऊँ। रास्ते में जब मुझे वो मिली, मैंने कहा ये तूने क्या बगैरती पुना किया हुआ है, इस्लाम के मुखालिफ तू बयान दे रही है, मैंने कहा तुझे इल्म है तू कितनी बड़ी गुस्ताखियां कर रही है, तेरे ज़हन में ये बात भी एक दफ़ा ज्ञान गुजरी? और उसने उस वक्त भी जो कलाम बके, खुदा की कसम मेरा दिल किया मैं खुद फैसला सुनाऊं। लेकिन फिर उसके बाद, क्योंकि आपको पता है लोगों ने फिर यही कहना था कि जी कानून हाथ में लिया, फिर मैंने कहा चलें कानून की तरफ चलते हैं। 28 तारीख का ये वाक़या है। खैर मैंने 15 पे कॉल दी, उसके बाद मेरे कुछ मामलात बने, मैंने थाने में जाके रिपोर्ट वगैरह करवाई और ये मामला चलते चलते आ गया 3 तारीख की रात 12:28 पर जो है ना, मैं सोया हुआ था, मुझे कॉल आई SHO की जानिब से। उन्होंने कहा कि यार वो सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल हुई है, पहले तो हमने आपकी जो बात थी उसको इतना सिंसियर नहीं लिया और अब जो है ना हमें लगा कि शायद आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, आप ऐसी बातें कर रहे हैं, और अब जो है हम इस चीज़ के ऊपर ना, हम आपकी ये हसासियत को देखते हुए हम आपका मुकदमा दर्ज करने के लिए तैयार हैं, आप इसी वक्त थाने आए। खैर मैं थाने गया और मैंने रिपोर्ट करवाई और SHO साहब ने जो इकदाम किया मैं उसका भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। CCPO साहब ने जो उसके ऊपर इकदाम किया, उन्होंने बाकायदा मुझसे पूछा भी कि ये मामला आप इससे सेटिस्फाई हैं हमारी तरफ से? मैंने कहा जी बिल्कुल, इस चीज़ से भी सेटिस्फाई हैं। DSP साहिबा ने भी माशाल्लाह से एक अच्छा इकदाम किया कि उन्होंने पूछा और उसके बाद मुझे सेटिस्फेक्शन दी कि आप बेफिक्र रहें, आपने एक अच्छा कदम उठाया, आपने कानून की बालादस्ती को कायम रखा है और ना कि किसी किस्म का कोई ये मजहबी या कोई इस तरह का ना मजहबी जनूनियत की तरफ आपने। ये बताइएगा कि पुलिस का किरदार मुख्तलिफ क्राइम केसेस के अंदर बड़ा अहमियत का हामिल होता है और अक्सरियत मनफी होता है। इस केस में क्या सिलसिला था?
میں ان کا شکر گزار ہوں. پولیس نے تعاون کیا آپ کے ساتھ. میں حقیقتاً میں وہاں کے محرر سے لے کر SHO صاحب سے لے کر ڈی ایس پی صاحب سے لے کر ہمارے CCPO IG پنجاب صاحب، حتیٰ کہ پرویز الہی، میں پارٹی وائز اگر دیکھوں تو میں ان کو لائک نہیں کرتا، بٹ ان کی بھی میں شکر گزار ہوں. اچھا یہ بتائیے گا کہ اس ساری FIR کے اندر جو آپ نے شک لگائی ہے وہ 295 جو آپ کا وہ متن تھا اس کے مطابق 295A لگتی تھی. جی. تو کسی قانونی ماہر نے آپ کو مشورہ دیا کہ یہ بہتر شک ہے جو اس پر لگے گی اور یہ زیادہ لمبے عرصے کے لیے بند ہو سکتی ہے، جا سکتی ہے جیل میں؟ جی بالکل، باقاعدہ جو میں نے بیان ریکارڈ کروایا نا اس کے اکارڈنگ SHO صاحب نے مجھے بتایا. انہوں نے کہا کہ جی آپ، چونکہ صاحب ذرا میں ایک قانونی طور پر تو نہیں، میں ایک جذبات لے کر گیا کہ میرے احساسات مجروح ہوئے ہیں اور مجھے جو ہے وہ ایک گستاخ ہے وہ بکواسات کر رہی ہے اسلام کے اکارڈنگ، نماز کے اکارڈنگ، تو میں جو ہے نا اس کے اوپر FIR کروانا چاہتا ہوں. مجھے تو نہیں علم تھا کہ اس پہ کون سی دفعہ لگتی ہے، 295A لگتی ہے، B لگتی ہے، C لگتی ہے. خیر انہوں نے کہا جو مضبوط دفعہ ہے وہ 295A ہے، جو کہ جس کی درخواست آئی ہے کہ وہ نماز کے اندر توہین کر رہی ہے، ولی ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے، فرشتہ نازل ہونے کی بات کر رہی ہے، اس طرح کی باتیں جو ہے. تو آپ کی بھی جو درخواست ہے نا، آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ولی ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے اور جو اسلام کے بارے میں جی میں ہی سب کچھ ہوں. تو خیر میں نے تو مرنا ہی نہیں ہے، میں تو یہ وہ پہلے تو میرا دل کیا کہ میں اس کا پہلے یہ وہم دھو دوں، پھر میں نے کہا نہیں، قانون اپنا راستہ اختیار کرے، کیونکہ جس طرح وہ کہہ رہی تھی نا مجھے نماز جنازہ یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے. خیر اس کے بعد جو ہے معاملات انہوں نے بتایا، انہوں نے باقاعدہ جو میرا متن تھا اس کے اکارڈنگ انہوں نے ایک بک تھی لا اینڈ فورسز کی، ان کی کوئی بک ہے، اس کے اندر انہوں نے جو ہے وہ متن کے اکارڈنگ انہوں نے کہا یہ کیس مضبوط ہے 295A. آپ 295A کی شک لگ گئی. جو کیسز ہوتے ہیں ان کو پرسو کرنے میں کافی خرچہ بھی ہو جاتا ہے. کیا کام کرتے ہیں آپ اور کر لیں گے اس کو فالو، پرسو کر لیں گے آخر تک؟ جن مالکوں کے نوکر ہیں وہی ہیں نصر، ہمت بڑھائیں گے انشاءاللہ. میں یقین کریں میں اس ٹائم نا یہ حقیقتاً میری جیب میں نا اگر آپ کہتے ہیں نا کہ 100 روپیہ ہو وہ بھی نہیں ہوگا، لیکن یہ مالکوں کا فضل ہے کہ انہوں نے، میں ابھی تک یہ نہیں سوچ پا رہا کہ مجھے کیوں چنا گیا. کیا میں ایسا، میں نے زندگی میں مجھے نیکی نہیں یاد آ رہی کہ میں نے اتنا بڑا اقدام کیا اور یہ معاملات بنے. میں نے کون سی نیکی کی جس کا مجھے یہ صلہ دیا کہ قیامت والے دن میرے پاس کوئی عمل نہیں نہ ہوگا، میں یہ FIR رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا، میں کہوں گا یا رسول اللہ کوئی عمل نہیں تھا، لیکن 3 کروڑ لاہوری تھے، ان میں سے صرف مجھے یہ شرف حاصل ہوا کہ یہ کئی لوگ ایسے تھے جو آپ کے اسلام کے نام پر ووٹ لے کر اقتدار میں آتے تھے لیکن وہ نہیں اٹھے. لیکن یقین کریں میں اس ٹائم میری بخشش کا مجھے سامان مل گیا، چاہے اس کے لیے میں قربان ہوتا ہوں، ہو جاؤں، آنے والی نسلیں قربان کرنی پڑے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، والدین جو بھی ہے، یہ گھر ہے یہ بھی کوئی مسئلہ نہیں. اسلام میں اس کو کیفڑے کردار تک پہنچاؤں گا چاہے جو مرضی ہو جائے. حد یہی ہے، گھر بیچنا پڑے نا وہ بھی بیچ دیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے اور انشاءاللہ ہماری ہوتے ہوئے یا اس پردے کے اس طرف جو لوگ بیٹھے ہیں ان کے ہوتے ہوئے یہ نوبت انشاءاللہ العزیز آئے گی نہیں. خواتین و حضرات، عبد الرحمن صاحب کے جذبات آپ نے سنے اور یہ یقیناً ہر مسلمان ہی کے لیے نہیں صرف بلکہ ہر ذی شعور انسان کے رونگٹے کھڑے کر دینے کے لیے یہ بات کافی ہے. اور جس کو اللہ رب العزت چاہتا ہے اس نیک کام کے لیے وہ اسے چن لیتا ہے. میں نے ذاتی طور پر اس کیس کے اوپر بڑی کوشش کی اور میں نے بتایا کہ میں نے بے شمار مذہبی جماعتوں کے سوشل میڈیا ونگ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن اللہ رب العزت نے انہیں نہیں چنا، مجھے نہیں چنا، کسی اور یوٹیوبر کو، کسی اور صحافی کو نہیں چنا. حالانکہ شہر لاہور میں بے شمار ایسے صحافی موجود تھے جو چاہتے تو ان کے لیے یہ کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن عبد الرحمن صاحب کو پروردگار نے اس کا خاص کام کے لیے چنا ہے اور یہی انشاءاللہ العزیز ان کے لیے، ان کی آخرت کے لیے جو ہے وہ سرچشمہ نجات بھی بنے گی. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک آخری چیز میں یہ مینشن کر دینا چاہتا ہوں کہ وہ تمام تر چیزیں جو ازراہ ثبوت پیش کی جا سکتی ہیں عدالت میں وہ ساری ان کے پاس بھی موجود ہیں اور سوشل میڈیا پر آپ کے پاس بھی موجود ہیں. سو ان کلپس کو اپنے پاس بھی محفوظ رکھیں تاکہ اگر کسی مقام پر بھی اس خاتون یا اس خاتون کے پیچھے چھپے ہوئے ہتھ کنڈے کسی بھی طرح کی کوئی حرکت کرتے ہیں تو کم از کم ہر پاکستانی کے پاس اس کے خلاف ثبوت موجود ہو. اگر وہ کلپریٹ کہلائی جاتی ہے، ملزمہ سے مجرمہ ڈکلیئر ہو جاتی ہے تو وہ سلاخوں کے پیچھے تعمر رہے، اور اگر وہ دیوانہ ڈکلیئر ہو جاتی ہے، مرفوع القلم ریاستی اعتبار سے ڈکلیئر ہو جاتی ہے تو وہ خاتون پاگل خانے میں جائے. ایک عام انسانوں کے معاشرے میں ایسی خاتون کا یا ایسی عورت کا کوئی کردار، کوئی جگہ نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.